वालेकुम नाजरीन, मैं हसनैन अली हूँ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, एक और जो है बुरी खबर आप सबके सामने लेकर हाजिर हुआ हूँ इस मखलूत हुकूमत की जानिब से, और वो ये है कि पेट्रोल जो है वो दोबारा महंगा होने जा रहा है। और कहा यह जा रहा है कि तकरीबन तकरीबन 17 रुपये जो है वो पेट्रोल की कीमतों में इजाफा कर दिया जाएगा। और इसकी वजूहात क्या हैं, और ये फिर से एकदम जो आलमी मार्केट में रेट गिरे थे उसके बाद पाकिस्तान में भी कीमतों में कमी की गई, जो कि मामूली सी कमी थी, लेकिन गवर्नमेंट के उस इकदाम को सराहते हैं। अगर वो पाकिस्तान की आवाम के लिए इस बुरी सिचुएशन में सोच रहे हैं तो दैट इज़ अप्रिशिएटिंग। तो नाज़रीन, देखिए कि आखिर ऐसी क्या वजह बनी है अभी कि पेट्रोल की कीमतों में जो है वो फिर इजाफा करने जा रही है सरकार। और ये याद रहे कि मैं अभी ये खबर जो है वो रिलीज़ कर रहा हूँ, क्योंकि काबीना ने जो है वो समरी पास कर दी है, और एक आध दिन के अंदर जो है आप सबको ये बुरी खबर सुनने को मिलेगी। और इस परेशानी के हाल में, इस तरह के हालात में जब सियासी इस्तेकाम नहीं है और उसकी वजह से मुल्क पाकिस्तान को और उसकी अवाम को बहुत ज़्यादा परेशानियों का, तकालीफ का सामना करना पड़ रहा है, तो इस सिचुएशन में ये पेट्रोल जो है वो फिर से बढ़ाया जा रहा है। आइए मैं आप सबको बता देता हूँ कि इसके पीछे वजूहात क्या हैं। नाज़रीन, आप सबको जैसे कि मालूम होगा कि तकरीबन आज से 1 डेढ़ हफ्ता पहले मैंने एक वीडियो अपलोड की थी जिसमें मैंने ये बताया था कि गवर्नमेंट के, सरकार के जो कुछ क्लैशेस हैं पेट्रोलियम एसोसिएशन के साथ, और उसको हल करने में हुकूमत नाकाम रही है। और पेट्रोलियम एसोसिएशन ने ये फैसला किया था कि 17 जुलाई को, आज 30 जुलाई है याद रखिएगा, और मैंने तकरीबन वो वीडियो 16 जुलाई को शायद बनाई थी। तो उन्होंने कहा था कि 17 जुलाई को पेट्रोलियम एसोसिएशन पूरे मुल्क में हड़ताल का ऐलान करेगी, और फिर ऐसा होगा कि बहरान होगा, जैसे कि सियासी बहरान है, मुआशी बहरान है, आइनी बहरान है, फिर पेट्रोल का बहरान भी देखना पड़ना था, बिजली का बहरान चल रहा है, तो गैस का बहरान, हर मसले को पाकिस्तान अवाम इस वक्त फेस कर रही है। और ये तमाम का तमाम बोझ जो है ये पूरी अवाम को सहना पड़ रहा है। और मैं इस दर्द को, इस तकलीफ को बिल्कुल समझ सकता हूँ, और मैं इसके लिए दुआ गो ही हूँ कि जो है अपना अल्लाह ताला करम करे मुल्क पाकिस्तान पर और ये सियासतदानों पर, जो कि इस वक्त अपनी मुफाद परस्ती में जो है वो मगन है। तो नाज़रीन, पेट्रोलियम एसोसिएशन का जो फैसला था उसको हुकूमत ने चंद मीटिंग्स के साथ रुकवा दिया, और ये क्लैश अभी तक मौजूद था और चल रहा था सरकार के दरमियान और पेट्रोलियम एसोसिएशन के दौरान। तो इनका क्लैश यही था कि जो हमारा प्रॉफिट मार्जिन है वो बहुत कम है और उसको बढ़ाया जाए। तो नाज़रीन, उनका प्रॉफिट मार्जिन था 4.5 रुपये और पर लीटर। तो अब जो नाज़रीन ज़राए से पता चल रहा है कि पेट्रोलियम एसोसिएशन के साथ इनकी मीटिंग हुई है और बात जो है वो डन हो चुकी है, और इन्होंने उनकी वो जो उनका कहना था, उनकी डिमांड थी पेट्रोलियम एसोसिएशन की, वो मान ली है और पेट्रोलियम मसनूआत में इजाफा करने जा रहे हैं। तो अब इन्होंने 7 रुपये प्रॉफिट मार्जिन कर दिया है, और जो कि उनकी डिमांड थी वो कबूल कर ली है। पर नाज़रीन, हुकूमत ने इसका तमाम का तमाम जो बर्डन है वो अवाम पर डाल दिया है, और 17-18 रुपये जो है वो पेट्रोलियम मसनूआत में इजाफा करने जा रही है ये मखलूत हुकूमत, और परेशानी का सबब बनी हुई है तकरीबन 3 माह से, और पूरे पाकिस्तान को और पूरे पाकिस्तान की आवाम को इन्होंने मसाइल में डाला हुआ है, और हर तरफ से मुश्किलात ने जो है वो आवाम को घेरा हुआ है। तो इस सूरत हाल में नाज़रीन, ये ऐसा क्या है कि हुकूमत जो है ये बोझ खुद बर्दाश्त नहीं कर रही है और इसको अवाम पर डाल रही है। वो इस वजह से नाज़रीन के
حکومت جو ہے وہ آئے روز آپ کے سامنے ٹیکسز میں اضافہ کر رہی ہے. آئے روز آپ سب کو جو ہے وہ سننے کو ملتا ہوگا کہ بجلی میں جو ہے بجلی کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا گیا ہے, مختلف چیزوں میں کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا جاتا ہے. تو اسی طرح پیٹرولیم مصنوعات میں بھی اضافہ کر کے یہ تمام کا تمام بوجھ جو ہے عوام پر ڈالا جا رہا ہے, کیونکہ حکومت کے پاس اس وقت خزانے میں پیسہ کم ہے. لیکن یاد رہے, یہ جب آئے تھے اس وقت اسٹیٹ بینک نے کہا تھا کہ ریکارڈ پیسہ پاکستان کی حکومت جو ہے وہ خزانے میں چھوڑ کر گئی ہے. تو اس کا کیا مطلب ہوا؟ اس کا یہ مطلب ہوا کہ یہ جب حکومت میں آئے تو کوئی پالیسی ہی نہیں تھی ان کے پاس کہ یہ کس طرح تمام معاملات کو ہینڈل کر سکتے اور تمام چیزوں کو دیکھ سکتے. IMF کے ساتھ کیسے ڈیلنگ کرنی تھی, ان کے پاس کوئی پالیسی نہیں تھی. دیٹس وائی دے آلریڈی ہیو اے کلیش کہ وہاں سے اسحاق ڈار جو ہیں وہ مفتاح اسماعیل کی پالیسیوں پر تنقید کر رہے ہیں, وہاں سے بیٹھ کر نواز شریف جو ہیں وہ شہباز شریف کی پالیسیوں پر تنقید کر رہے ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ عوام بیوقوف بنی ہوئی ہے. تو ناظرین, آپ سب کو ہی جو ہے ان چیزوں کے خلاف اقدامات کرنے ہوں گے, اور میں دعا گو ہوں پاکستان کے لیے کہ اللہ تعالیٰ استحکام عطا فرمائے پاکستان کو. اس کے بعد ناظرین, آرمی چیف جو ہیں وہ کوششیں کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں پاکستان کے لیے, اور سیلاب ہو, کوئی بحران ہو, کوئی پاکستان میں ایمرجنسی نافذ کرنے والا کوئی معاملہ ہو, اس وقت ہمیں افواج پاکستان ہی نظر آتی ہے. اور یہ مریم بی بی جو ہے یہ تنقید کر رہی ہے فوج پر, عدالتوں پر, اور فوج پر. وہاں سے نواز شریف باہر بیٹھ کر تنقید کر رہا ہے فوج پر, اور یہاں سے یہ مریم صفدر اور یہ نون لیگی اراکین جو ہیں یہ تنقید کر رہے ہیں فوج پر. تو آرمی چیف جو ہیں انہوں نے وائٹ ہاؤس سے رابطہ کیا ہے کہ IMF کو کہا جائے کہ جلد از جلد قسط فراہم کی جائے, کیونکہ پاکستان بحران کا شکار ہے, اور اس دوران اگر ڈالر پاکستان میں نہ آئے تو دیوالیہ ہو جائے گا ملک کا. اور ظاہراً دیوالیہ تب ہوگا لیکن باطنی طور پر شروعات ہو چکی ہے, اور خدا نخواستہ اللہ تعالیٰ اپنے حفظ و امان میں رکھے اس ملک کو. اگر یہ دوسرے ادارے انٹرفیئر کر کے اور اپنی انٹرفیئرنس کے ساتھ تعاون نہیں کریں گے تو پھر جو ہے پاکستان کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا. تو یہ نون لیگی اراکین کو میں ہمیشہ دیکھتا ہوں کہ یہ فوج پر ہی تنقید کرتی ہے, اور آج وہی فوج رابطے قائم کر رہی ہے بیرون ممالک کے ساتھ کہ پاکستان کو, وزیر اعظم صاحب کو تو آپ نہیں دے رہے ہیں وہ قرضہ, پر خدا کے واسطے پاکستان کے نام پر آپ قرضہ ہمیں فراہم کریں تاکہ پاکستان کی مشکلات میں کمی ہو سکے. تو پھر اگر یہ بیانیے نون لیگ دیتی ہے کہ فوج ایسی, فوج ویسی, یا فوج ایسی, تو اس کا مطلب پھر فوج کو اس وقت مریم صفدر کو کہنا چاہیے نا کہ فوج اپنے کام سے کام رکھے. فوج کا یہ کام نہیں ہے کہ وہ انٹرفیئر کرے پاکستان کی سیاسی معاملات میں. میں ہمیشہ ان کو یہی کہتا ہوا سنتا ہوں کہ یہ فوج کے ادارے کا کام نہیں ہے کہ وہ پاکستان کی سیاست میں انٹرفیئر کرے. تو آج پھر کیوں یہ خاموش ہیں جب افواج پاکستان نے رابطے قائم کیے ہیں ملک کی بہتری کے لیے؟ آج بولے نا کہ فوج اپنے کام سے کام رکھے, لیکن یہ کبھی نہیں بولیں گے. ناظرین, یہ تمام حقائق تھے, ان حقائق سے نتیجہ اخذ کرنا میں آپ سب پر چھوڑتا ہوں. اللہ نگہبان.